सलमा आवान नॉवल निगार, अफसाना निगार, सफरनामा निगार, मुतरजम, कॉलम निगार और अदब की नक्काद सलमा आवान 11 सितंबर सन 1943 को समीपुर जालंधर में पैदा हुई। सलमा आवान ने इस्लामिया गर्ल्स हाई स्कूल सदर बाजार लाहौर छावनी से इब्तदाई तालीम हासिल की। इस्लामिया कॉलेज कूपर रोड से ग्रेजुएशन किया। पंजाब यूनिवर्सिटी से तारीख में एमए की सनद हासिल की। सलमा आवान ने जून 1969 से अगस्त 1970 तक ढाका यूनिवर्सिटी में तालीम पाई। आपने इस पुराशोभ अहद के मुशाहदात पर तन्हा के उन्वान से नॉवल भी लिखा। कई बरस बाद जो शर्मिंदा इशात हो सका। सलमा आवान ने तदरीस से पेशावराना जिंदगी शुरू की। 70 की दहाई में लाहौर के मज़ाफात में एक स्कूल कायम किया, जिसकी 4 शाखों में 3000 से जायद बच्चे तालीम पा रहे हैं। आलमी अदब पर गहरी नजर रखने वाली सलमा आवान ने सन 1967 में नॉवल निगारी से अपने अदबी सफर का आगाज किया। सलमा आवान अब तक 7 नॉवल और अफसानों के 6 मजमूए तसनीफ कर चुकी हैं। सलमा आवान एक सयाह की रूह लेकर पैदा हुई हैं। उन्होंने सफरनामा निगारी के लिए सयाहत इख्तियार नहीं की, ताहम उनकी सयाहत से 11 सफरनामे वजूद में आए। सलमा आवान ने यूरोप, मशरक़ वुस्ता और मशरक़ बईद की सयाहत के अलावा पाकिस्तान के शुमाली इलाकों के बारे में सफरनामा निगारी को एक मुनफरिद असलूब बख्शा है। सलमा आवान के अखबारी कॉलमों के मुतअद्दिद मजमूए शाया हो चुके हैं। रियासत पाकिस्तान ने सलमा आवान की अदबी खिदमात के एतराफ में उन्हें सन 2024 में मुल्क का दूसरा बड़ा सिविल अवार्ड सितारा इम्तियाज अता किया। आदाब। पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्राम सदरंग में मैं आपका मेज़बान वजाहत मसूद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, और आज हम अपने कौमी अदब की एक नहायत मुमताज़ हस्ती, मुमताज़ अफसाना निगार, नावल निगार, सफ़रनामा निगार, मुतरजम, कॉलम निगार और नक्काद मोहतरमा सलमा आवान से आपकी मुलाकात करवा रहे हैं। आपा आदाब। बहुत शुक्रिया वजाहत। आपा, पैदा तो आप 11 सितंबर 1943 को जालंधर के करीब एक ज़मींदार घराने में समीपुर जी, लेकिन शऊर की आंख आपने लाहौर में खोली और गवर्नमेंट इस्लामिया स्कूल जो अब कॉलेज हो गया है, सदर बाज़ार, वो आपका स्कूल था जी। आपने दुनिया भर के बारे में कम से कम कोई 12-14 सफ़रनामे तो आपके मेरी नज़र से गुजरे जी। लाहौर पे तवज्जो नहीं किया। लाहौर, पुराना लाहौर, जिसकी गली कूचों को मैंने रौंदा है। आप ये कह लीजिए कि मुझे 5 रुपए की भी चीज़ लेनी होती थी तो मैं रेलवे स्टेशन पे उसकी बस पे बैठती, बल्कि वो जो वैगन या बस पे बैठती थी और लोनखा बाज़ार से, लंडे बाज़ार से होती हुई कश्मीरी बाज़ार से, सारा ये मैंने बहुत मैंने इसको एक्सप्लोर किया। और इनका अपने हर सफ़रनामे में कहीं न कहीं उन यादों को मैंने दोहराया, उसको शेयर किया। जहाँ जिस मुल्क का भी डाउनटाउन देखने के लिए गई, वहाँ ऐसा मुमकिन नहीं था कि मैं लाहौर का जिक्र न करती। रिजेम्बलेंस हुई जी। तो जी। ये चीज़ है कि लाहौर तो आपकी जोड़ों में बैठा हुआ होता है। लाहौर जो है वो तो नासिर ने कहा ना, हाँ, शहर लाहौर तेरी रौनकें दाएम आबाद, तेरी गलियों की हवा खींच के लाई मुझे। और नासिर से कई सदियां पहले
पहले मलका नूरजहां ने कहा लाहौर रा बजान बराबर खरीदाई, बिल्कुल बिल्कुल सही जन्नत बात। दीगर खरीदाई। जन्नत दी तो नूरजहां ने इसको नूरजहां। अप्रिशिएट किया हुआ है, उसके गली कूचों को, उसकी आबो बिल्कुल हवा को, वहाँ के रहने का उसका अपना कल्चर और आज की दुनिया का अपना कल्चर। अब मुझे पूछना था कि आपने कॉलेज की तालीम जी तो कूपर रोड कॉलेज से हासिल जी। की, तो क्या उस ज़माने में अल्ताफ़ फातिमा वहाँ पे पढ़ा रही थी? जी, वो भी पढ़ा रही थी। बेगम अख्तर रियाजुद्दीन अहमद भी पढ़ा रही थी। ये दोनों हमारे ये उर्दू अदब के में सफ़े अव्वल की, सफ़े अव्वल की, वो सफ़रनामा निगारी में और वो फजीलत अफसाना में और नॉवेल में। हाँ। कुछ बताइए उनके बारे में, क्या आपको उनसे बराह रास्त तालीम का जी, मौका भी मिला? अल्ताफ़ फातिमा से तो मेरा कुर्बत का एक रिश्ता रहा। और बेगम अख्तर रियाजुद्दीन अहमद को मैंने उनको देखा, और वो लिटरेचर पढ़ाती थी और मेरे पास इंग्लिश लिटरेचर नहीं था, लेकिन उन रवशों पर, उन जगहों पर जहाँ वो चलती थी, वो एक लखनऊ की तहज़ीब का एक मुकम्मल नमूना थी। साड़ी में बहुत खूबसूरत सा जोड़ा बनाए, बहुत मतीन बुर्दबार सी एक शख्सियत जो मोहब्बतों की सफ़ीर थी। और फिर उनका सफ़रनामा जो पहला था, 7 समंदर पार, जी, ये आया, और इसने जो धूम मचाई। ये उर्दू डाइजेस्ट में इसकी कुछ किस्तें छपी, और जी। उन्होंने ही इसको पहले अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब की अदालत, जी, और उन्होंने ही इसको छापा। वो बहुत बड़े पारख हैं। जी, अल्ताफ़ फातिमा जो थी, जी, इनके बगैर उर्दू डाइजेस्ट का कोई पर्चा मुकम्मल नहीं होता था। अल्ताफ़ हसन कुरैशी ख़ुसूसी तौर पर उनको फ़ोन करती थी, और मेरा ख़्याल है दस्तक न दो वो नॉवेल है जिसके हम सब गर्वित हैं। अब तो खैर उसका नया एडिशन आया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो रफ़ीक हुसैन की भांजी थी। हाँ, बिल्कुल। वो अदीब हुसैन रिजवी की अजीज़ा थी, जो हाँ, निगर मसूद के वालिद थे। वालिद थे, तो बिल्कुल उनकी सही। एक तहजीब थी। तहजीब थी वो। तो अल्ताफ़ फातिमा का वो जब वजाहत, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन आप ही को बात करो। मेरा बहुत उनके साथ लॉरेंस रोड पे जब वो जी, वो रहती थी, बिल्कुल। तो उस वक्त मैं अक्सर उनके पास जाया करती थी, और वो उनमें एक बहुत प्यारी आदत थी, वो बहुत अप्रिशिएट करती थी अपने जूनियर्स को, बहुत मोहब्बत करती थी। और मेरा ख़्याल है कि ये उनकी वो सिफ़त है कि जो बहुत कम लोगों में, बड़े लोगों में बहुत कम, थी। अल्ताफ़ फातिमा उन लोगों में से थी। आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से तारीख़ में MA किया, जी, और फिर ग़ालिबन आपका आखिरी बैच होगा जो मशरक़ी पाकिस्तान और मग़रबी पाकिस्तान के एक्सचेंज प्रोग्राम में। जी, आप ग़ालिबन मिड 69 से अगस्त 70 तक मैं वहाँ रही। आप ढाका में थी, ढाका जी। यूनिवर्सिटी में थी, और एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन में जी। तालीम पा रही थी। आपने जो उसके बारे में नावल लिखा तन्हा, उस जी। पे अलग से कुछ मुझे पूछना है, जी। लेकिन मैं चाहूँगा कि चूँकि आप ज़माना अमन में हाँ, मशरक़ी पाकिस्तान जाने वाले आखिरी आखिरी लोगों में आप से, कह लीजिए। तो मुशाहिदात क्या थे, और वाइब्स पॉलिटिकल सोशल क्या थी, कल्चरल फ़िज़ा क्या थी ढाका की और इस पाकिस्तान की? वजाहत हमें से वो ज़माना, अमन का ज़माना, मशरक़ी पाकिस्तान के लिए नहीं कह सकती है, वो उनका इज़्तिराब का ज़माना था। और ये इज़्तिराब पूरे मशरक़ी पाकिस्तान में या मशरक़ी बंगाल में या हाल के बांग्लादेश में था। पॉलिटिकली उस कौम में बहुत शऊर था। सही। बच्चों में इवन 8 साल के या 10 साल के जो बच्चे थे, जी, वो भी अगर आप उनके साथ में कोई बात करते हैं, तो वो अपना जो माफ़ियुल ज़मीर है, या अपना मुद्दा है, या भाषानी की 11 पॉइंट्स हैं, या
मुजीब के 6 पॉइंट्स थे, उनके ऊपर वो बात करते थे। और उनका जो एक कॉमन आदमी है, जो जैसे कि मेरा ख़्याल है कि मुझे ये जो पहला ताज्जुब उस फ़िज़ा में जाकर हुआ, वो एक बहुत बड़ा डिफरेंस था कि मैंने देखा कि उन्होंने स्ट्राइक रात को कॉल की। ये अगस्त का मेरा ख़्याल दिन थे, और भाषानी ने कॉल की, तो सुबह पूरा ढाका जो था वो बंद था। और उस वक्त मैं मशरक़ी मग़रबी पाकिस्तान में सोच भी नहीं सकती थी कि किसी लीडर के ऊपर हमारी आवाम इस तरह से कोऑपरेट कर सकती है और इस तरह से फॉलो कर सकती है, स्ट्राइक हो सकती है, और इस तरह से लोग उसको मानते हैं। या ये शऊर था औरतों में, लड़कियों में, मर्दों में, वो लोग जो कॉमन आदमी थे, जिनके बारे में हम जानते हैं कि नहीं सियासत का क्या पता, उनमें भी था। और मैं ये होता था कि मैं छुट्टियां होती थी 4 दिन की या 5 दिन की, तो हॉस्टल की लड़कियां जो हैं वो अपने घरों को जाती थीं जैसे, तो मैं किसी के साथ कह देती थी कि चलो इस दफ़ा में मुझे अपने साथ ले चलो। तो फिर ज़ाहिर है कि वो एक बहुत अच्छा मेरे लिए उनके घरों में जाना, उनके साथ रहना, उनके साथ बातें करना। और ये नहीं कि उनको उर्दू इसकी समझ नहीं आती थी, आती थी, उर्दू के गानों के बहुत वो शौकीन थे, लेकिन बोलने से अवॉइड करते थे, कोशिश करते थे कि मैं बांग्ला में बात करूं। और मैंने बहुत जल्दी तेज़ रफ्तारी के साथ में बांग्ला सीखी। तो मतलब ये है कि वो वक्त मैंने मुशाहिदा इस तरह से, वो तजुर्बात मिले, मुशाहिदात मिले, दुख मिला, और एक इज़्तिराब, और ये महसूस होना कि ये मुल्क, ये मेरे वतन का ये हिस्सा अब कट जाएगा मुझसे। ये वो इज़्तिराब था जो हर वक्त आपके अंदर आपको बेचैन रखता। इट वाज इन द एयर। तो आपका उस वक्त भी मगरबी पाकिस्तान के मुकाबले में शरह ख़ानगी ईस्ट पाकिस्तान में डबल थी। दूसरे उनकी जो सियासी तारीख थी, हाँ, वो हमसे 100 बरस आगे थी। बिल्कुल आपकी बात, बिल्कुल वजाहत बिल्कुल ठीक बात। उनकी जंगे पलासी 1757 में हुई है। हाँ, बिल्कुल सही है। 1857 में या 1757 में 100 बरस है। 100 बरस। आप जब वापस तशरीफ़ लाएं और ये किसी की आज़ादी किसी का सामना होती है, सियासत जी, जंग में भी ये होता है। हाँ, बहुत कम लोगों ने इतनी संजीदगी से 71 के बारे में लिखा है। इंतज़ार हुसैन साहब ने लिखा है, मसूद अशर साहब ने लिखा है, हाँ, तारिक महमूद ने लिखा, अल्लाह मेघ दे। हाँ, आपने नावल लिखा तन्हा, और वो आपका, जहाँ तक नावल का ताल्लुक है, एक संजीदा क्रिटिक ऑफ लाइफ जी के तौर पे वो पहला नावल था, और उसे छपने में बहुत बरस लग गए। जी बिल्कुल। क्या असबाब थे? बहुत जज्बों के साथ, वजाहत बहुत गहराई से और इम्पार्शियल होकर मैंने उसको लिखा। मैंने, अगर वेस्ट पाकिस्तान की लोग ज़िम्मेदार थे हमारे बड़े, तो मैंने जहाँ पर उनकी कोई वीक पॉइंट्स थे, मैंने उनको भी मैंने सबसे बड़ी चीज़ है कि मैंने जिस बात का ख्याल रखा कि मेरे ऊपर जानिबदारी का कोई एक धब्बा भी नहीं लगना चाहिए मुझे बहुत। और चूँकि मैं उन सब चीज़ों में से, उन मामलात में से, उन वाक़यात में से गुज़री थी जी, और कदम कदम पर मुझे, यानी ना, जो मतलब मैं महसूस करती थी, उस नॉवेल में वो चीज़ें आई। और मेरा ख़्याल है कि कुछ लोगों ने कहा कि लगता है जैसे तुम्हारे ऊपर कोई वही। मैंने कहा नहीं, ये मेरा दर्द दिल था और कुछ नहीं था बस। तो नाशिर इनकार करते थे? नाशिर कहते थे, पहले तो सबसे पहले संगे मील
کے پاس گیا تو نیاز صاحب نے کہا میں نے کوئی جیل جانا ہے. میں نے کہا آپ نہ جائیں, مجھے بھیج دیں. لیکن انہوں نے انکار کیا. پھر اس کے بعد میں فیروز سنز گئی, سعید لخ صاحب تھے, انہوں نے کہا وہ مسعود اشر کے حصے بھائی تھے. کاٹ دے. سعید لخ تعلیم و تربیت کے مدیر بھی رہے, بالکل, اور مسعود اشر صاحب کے بڑے بھائی تھے. اچھا آپا اردو زبان میں آپ سے کیا عرض کروں, کیا بچوں کے لیے ایسا خوبصورت لکھنے والا بہت کم ہے. آپا مجھے آپ سے ایک بہت نازک سوال پوچھنا ہے, جی اور میں یہ عرض کر دوں کہ وہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس سے میں ذاتی طور پہ 18 برس گزرا ہوں, اور مجھے اس کی اذیت کا علم ہے. جی کیسے بچوں کو ان کے جلد کے رنگ پہ, قد پہ بلی کیا جاتا ہے. بالکل صحیح. جہاں میں تھا جی آئی واز بلیٹ, اسکول میں, گھر میں, بالکل گلی میں, اینڈ آئی کین صحیح. فیل دا پین. پین. یہ فرمائیے کہ یہ اس ملک میں, میں تو اپنی مرضی سے تو نہیں, لیکن لڑکا تھا. اگر میں سوچتا ہوں کہ میں ایک لڑکی ہوتا, جو کہ عین ممکن تھا, بالکل پھر کیا عذاب, اس عذاب کی صورت کیا ہوتی. صحیح بات. یہ ہم بالکل آپ ماں اور بیٹے میں یہ شیئرڈ ہے. شیئرڈ ہے. کیا اس سے شخصیت پہ اثرات پڑتے ہیں جب کسی بچے کو, بچی کو, اس کے خد و خال پہ, رنگ پہ, آپ کو اس کی غریبی پہ, سبھی چیزیں ہیں. آپ وجاہت, بہت لمبی بات میں نہیں کروں گی, لیکن شاید میرے گھر میں یہ تضادات کا ماحول تھا کہ میرے جو ماموں تھے وہ بہت ماشاءاللہ اچھی پوسٹوں پر تھے. میرے ابا جو تھے وہ پڑھے لکھے نہیں تھے. جی سچی سی بات ہے, چونکہ رشتہ داریاں تھیں تو شادیاں کر دیں, پہلے نہیں خیال کیا جاتا تھا اس کا. جی ہاں. اور تو میں یہ دیکھتی تھی کہ گھر میں یہ تضاد جو ہے یہ کیوں ہے کہ وہ جب کمرے سے نکلتے ہیں تو گاؤن پہن کر نکلتے ہیں, اور میرے ابا جو ہیں وہ اپنی روٹی پکڑ کر تو کام کے اوپر جاتے ہیں, اور ان کے کپڑے بھی اتنے خراب سے ہوتے تھے, لنڈے کی پینٹ پہنی ہوئی ہے اور اس طرح کا یعنی صافہ رکھا ہوا ہے. تو یہ وہ کیفیات تھیں جو میں نے جس کا کیا. پھر اس کے بعد میں کمپلیکشن کا, جی, پھر اس کے بعد میں آپ کو اتنی, لیکن پتہ نہیں میں کیوں ذہنی طور پر مجھے اب میری زندگی میں جو ٹرننگ پوائنٹ آیا وہ یہ تھا کہ ہماری نانی جو تھیں, وہ ایک واقعہ تھا کہ میری نانی جو تھیں وہ صحن میں بیٹھی ہوئی تھیں اور ان کی زمینوں پر مزارع آیا ہوا تھا, اور وہ مزارع انہیں بتا رہا ہے کہ بی بی بیگم جو جیج پٹواری کا جو بیٹا تھا, اس نے جیج پٹواری ایکچولی عزیز احمد تھا, اور اس کا بیٹا جو ہے وہ یعنی مشینوں کی ٹریننگ کے لیے کینیڈا گیا ہے. وہ مشینوں کی ٹریننگ جو تھی وہ ایکچولی انجینئرنگ تھی, جو کولمبو پلان کے تحت میری نانی کے بھانجے تھے یہ. اور اسی طرح سے اس نے ایک اور لڑکے کا نام لیا, 3 نام اس نے لے کر گاؤں کے لڑکوں کے بتائے. میں بیٹھی تھی اس وقت اپنے کمرے میں, ایک ہی کمرہ ہمیں دیا ہوا تھا, تو اس میں بیٹھی, میں سن رہی. جب وہ یعنی تھوڑی دیر میں نے اس پر کہا, تو میں نے کہا کہ اگر بچہ لائق ہو جائے تو والدین جو ہیں وہ ان کا نام کتنا ہوتا ہے کہ وہ یہاں بیٹھا, سینکڑوں میل دور بیٹھا ہوا ایک گھر کے آنگن میں بات کر رہا ہے کہ اس کا بیٹا فلاں جگہ چلا گیا ہے, اس کا بیٹا پائلٹ ہو گیا ہے. تو یہ اگر اولاد اچھی ہے
تو وہ ماں باپ کو اس کا نام روشن کر دیا. صحیح. میری زندگی کا وجاہت وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا. کیا اور بات. میں نے سب چیزوں پر، اور پھر میں فوکسڈ ہوئی. میں نے کہا ایجوکیشن. میں نے اپنے باپ کو اپنا نام دینا ہے، میں نے کچھ کرنا ہے کہ میرے کوئی ایسے ہی میرے باپ کے بارے میں بات کرے. بس یہ چیز آپ تھی. استاد ہیں. ہاں. استاد تمدن کو راستہ دکھاتا ہے. جی بالکل. سبجیکٹ جو بھی ہو اس سے فرق نہیں پڑتا، ریاضی ہے یا تاریخ ہے، جی. ادب ہے یا سائنس ہے. یہ جو آپا ہمارے میڈیا پہ، اخبارات میں بھی، جرائد میں بھی اور اسکرین پہ بھی یہ رنگ گورا کرنے والی کریمیں اور پاؤڈر، کریمی. کیا یہ ریسزم نہیں ہے؟ ہاں. اچھا، پھر یہ کہ ان میں سے جہاں تک میرا محدود علم ہے یہ جال سازی ہے. جال سازی، بالکل جال سازی. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بالکل. اور انسان رنگ سے ان کا کردار اور ان کی قامت متعین نہیں ہوتی. نہیں ہو سکتی. یہ نسل پر. تو کیا ہماری صحافت کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ یہ غلط ہے؟ یہ ایکچولی ہم کلر فوبیا ہوا ہے یہاں پر. یہ احساس کمتری جو ہے یہی ہمارے لیے تباہی کا باعث ہے. اس سے جب تک ہم لوگ نہیں نکلیں گے، رنگ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اب چھوٹی سی ایک بات بتاتی ہوں کہ جس دن میری شادی تھی تو وہ لائٹ چلی گئی، تو وہ میری دوستیں مجھے چھت پر لے گئیں، تو وہاں میری سسرالی عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں. تو انہوں نے کہیں اس وقت مجھے دیکھا تو مجھے انہوں نے کہا ہائے ہائے واٹی تے بالکل چوڑی لگ دی. یعنی اس میں ایک جملے میں کتنے تعصبات ہیں. کتنے تعصبات ہیں. ان کو یہ نہیں تھا کہ یہ لڑکی جو ہے وہ کتنی پڑھی لکھی ہے، اس نے کتنا علم حاصل کیا، اس کے اندر کتنا ٹیلنٹ ہے. یہ سب کچھ ان کو نظر نہیں آیا تھا. تو یہ تعصبات ہیں. یہ تعصبات ہیں. یہ تعصب اور ایک مہذب معاشرہ اس کو اوور کم کرتا ہے. اوور کم کرتا ہے، اور ہمیں اس کے لیے فائٹ کرنا ہے. ہمیں اس کے لیے فائٹ کرنی چاہیے. اور یہی ٹرانسلیٹ ہو جاتا ہے صنفی امتیاز میں. ہاں جی بالکل. ناک نقشہ کیسا ہے، کس پہ گیا ہے. ہاں، پھپھیوں کے ناک تو بہت تیکھے تھے، بھائی اس کے رندہ لگوا کے کروا لو. آپ لڑکے کا رشتہ دیکھنے کے لیے اگر وہ لڑکا کہیں پڑھا لکھا ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک پوسٹ پر ہے تو اس کے لیے پہلی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ لڑکی گوری ہو، پیاری ہو، ایسا قد ہو، ایسا ہو. یہ نہیں کوئی دیکھتا کہ لڑکی کی سیرت کیسی ہے، لڑکی کتنی قابل ہے، کتنی لائق ہے، کتنی معاملہ فہم ہے. کتنی معاملہ فہم ہے. آپ نے بالکل بجا فرمایا. تو ہمیں یہاں پہ ایک وقفے کے لیے جانا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن کے پروگرام صدرنگ میں ہم آج ملاقات کر رہے ہیں پاکستان کی ممتاز ادیبہ، افسانہ نگار، ناول نگار، سفر نامہ نگار، کالمسٹ محترمہ سلمیٰ اوان سے. گیس ہیٹرز اور کوئلے کی انگیٹھی سردیوں میں بڑی سہولت، مگر رات کو ہیٹر اور انگیٹھی جلا کر سونا جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. گیس اور کوئلے سے کاربن مونو آکسائڈ بنتی ہے جو نہایت زہریلی اور بے رنگ و بو گیس ہے. یہ آپ اور آپ کے اہل خانہ کی زندگی کے لیے خطرہ بن سکتی ہے. سوتے وقت گیس ہیٹرز اور کوئلے کی انگیٹھی کو بند کر کے سوئیں. گرم کپڑوں کا استعمال یقینی بنائیں. محتاط رہیں، محفوظ رہیں. پاکستان ٹیلی ویژن کے پروگرام صدرنگ میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں، اور ہم گفتگو کر رہے ہیں محترمہ سلمیٰ اوان سے. آپ وقفے سے پہلے ہم ایک
डेलिकेट जी सवाल पे आपसे रहनुमाई ले रहे थे। जी अब जो मैं सवाल करने जा रहा हूँ वो उससे भी ज़्यादा हसास है। डोमेस्टिक वायलेंस जी मैंने भी देख रखा है, आपने भी देख रखा जी बिल्कुल। है। मेरी तालिब इल्माना राय ये है कि तशद्दुद की एक सकाफत होती है। हाँ ये घर के अंदर होगा तो ये गली में भी आएगा, आएगा। ये वर्क प्लेस पे भी आएगा, जी बिल्कुल। और ये मुल्क की पार्लियामेंट में भी पहुंचेगा। जी बिल्कुल। दरअसल तो वो जिस्मानी ताकत की जोरावरी की नफ्सियात है। बिल्कुल ठीक। तो एक उस्ताद के तौर पे आप फरमाइए कि हमारे जो अखबार तक बात पहुंचती है वो तो तब होती है ना कि कोई जान से गया, हाँ या कोई बहुत लंबा चौड़ा मसला हो गया, या कोई बहुत कोई सेलिब्रेटेड शख्सियत जी, का साथ बिल्कुल। पेश आ गया। जी लेकिन जो आम गली मोहल्ले में मेरी एस्टिमेशन है नियरली हाफ और मोर जो हमारे हाउस होल्ड्स हैं जी दे सफ़र फ्राम डोमेस्टिक वायलेंस। हाँ वो माँ जिसके बच्चों के सामने तशद्दुद का निशाना बनाया जाएगा, वो घराना क्या घराना रहेगा? नहीं। प्लीज़। वजाहत इसमें मैं ये कहूँगी कि हमारा माशरा तो हम लोग कहते हैं कि जी हम लोग एजुकेटेड नहीं है, यहाँ इतनी एजुकेशन नहीं है, लिटरेसी रेशो बहुत कम है। यानी ना ये तालीम की कमी की वजह से भी ये है कि तरबियत नहीं हो पाई है। हम लोग तरबियत मैं यानी ना एक यहाँ पर एक छोटी सी एक वाक़या बताती हूँ कि हम लोग मैं मेडर में हमारी पहली शाम थी, तो मैं वो उसमें बैठी हुई थी, जो उनका ग्राउंड था एक जगह पर, हम लोग मैं और सीमा फिरोज़ हम लोग वहाँ, तो एक सडनली हम लोगों ने देखा कि बहुत सारी औरतें, कोई यानी ना कोई तकरीबन 30 के करीब औरतें आई। उन्होंने आने के बाद में पम्फलेट यानी ना लगाए, कुछ ड्राइंग्स की, मतलब अच्छा अब मैं देख रही हूँ कि ये क्या कर रही है। और उसके बाद में फिर वहाँ पर प्रेस के कुछ लोग आ गए, कुछ माइक आ गए, कुछ लाउड स्पीकर्स वगैरह, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो थीं वो वहाँ पर शुरू हो गई, स्पीचेस शुरू हो गई। अब मैं उठी हूँ, ज़ाहिर है कि वो फ्रेंच बोल रहे थे उसमें स्पेनिश में, तो मुझे नहीं समझ आ रही थी। फिर मैंने ढूंढी कि कोई खातून जो है वो अंग्रेज़ी में मुझे बताए। उसने कहा कि ये मना रही हैं उन औरतों का जो इस सारे साल में जिन पर तशद्दुद हुआ, जिनको मारपीट हुई, जिनकी आज़ा को नुकसान पहुंचा, और ये उसके लिए सारा यानी न कर रही हैं। तो मेरा ख़्याल है कि शायद बायोलॉजिकल मर्द की नेचर में एक है कि जितना भी वो हम्बल, इसमें एक्सेप्शंस आर देयर, कि ज़ाहिर है कि हम इसको ये नहीं कह सकते हैं कि ये चीज़ चूँकि नेचुरल है या उसकी फितरत में थोड़ी सी ये चीज़ है, लेकिन तरबियत हम लोगों ने इसको करनी है कि हम माशरा जो है वो मैक्सिमम माशरा जो है इस नहज पर आए कि वो उनमें टॉलरेंस आए। हमें और तशद्दुद की कोई शक्ल नहीं चाहिए। हाँ, कोई शक्ल नहीं चाहिए, वो मज़हब के नाम पे, रंग के नाम पे, नस्ल के नाम पे, या जेंडर के नाम पे। हाँ, लेकिन ये है कि इसमें मेरा ख्याल है एक तरबियत की मसलसल ज़रूरत है। हसासियत देने की। माओं को, घरों में बहनों को, Yes. घरों में स्कूलों में असातिज़ा को ये सिलेबस में इसको शामिल किया जाए। इसके ऊपर हमारे यहाँ कोर्सेस होने चाहिए, हमारे यहाँ इसमें वर्कशॉप्स हों जिन पर उनको बाकायदा, जिस तरह से हम बाकी अपनी चीज़ों को हम लोग उसके लिए सेंसिटिव होते हैं, हमें इस मामले में भी सेंसिटिव होना चाहिए। बहरहाल एक छोटा सा, जैसे मैं एक फील कर रही हूँ कि अब नई जनरेशन में थोड़ी सी ये चीज़ आ रही है,
لڑکوں میں بھی کہ وہ یعنی کوآپریٹ کرتے ہیں لڑکیوں کے ساتھ میں، کہ ان کے ساتھ میں کام وام کروانے میں حرج نہیں سمجھتے ہیں آپ. جی ہاں. یہ ایک اچھا ٹرینڈ ہے جو، لیکن اس کو باقاعدہ ایک موومنٹ کی صورت دینے کی ضرورت ہے کہ تشدد نہیں ہونا چاہیے اور گھروں میں ٹالرنس ہونا چاہیے، اور میاں بیوی دونوں، کیونکہ گھر ٹوٹتے ہیں تو اس کا نقصان جو ہے معاشرے کو بروکن ہومز کی ضرورت نہیں ہے، دونوں کے پارٹ پر ٹالرنس کی ضرورت ہے، اور یہ بہت ضروری ہے. ریاست کو بھی ہاں، ریاست کو اس سے چشم پوشی نہیں کرنی چاہیے. بالکل یہ صحیح. کوئی جواز نہیں ہے کہ گھر کا معاملہ ہے. معاملہ تشدد گھر کا معاملہ نہیں ہے. ہمیں اپنے گھر کے اندر بچوں کو بھی بتانا پڑے گا. تشدد صرف ہاتھ سے ڈنڈے سے پیٹنا نہیں ہے، یہ رویوں میں بھی ہے. رویوں میں بھی ہے، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اپنی رائے جو مسلط کی جانا ہے، ہاں یہ تشدد ہے. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہمیں اس جگہ پہ لے کے جانا ہے معاشرے میں جہاں لوگ تشدد کے خوف کے بغیر بات کر سکیں. آرگیو اگر بیوی کرتی ہے کسی بات پر تو اس کو برداشت کر کے سننا چاہیے کہ وہ کیا رہی ہے. اور جو ماں باپ ہیں انہیں اپنی بچیوں کی دکھ تکلیف پہ ان کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. بچیوں کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اگر ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی ہم اکیلے نہیں ہیں. ہم اکیلے نہیں. ہاں. آپ کے میاں ذوالفقار خان فزکس کالج لاہور، آپ نے ایک ورکنگ وومن کے طور پہ کام کیا، ادیبہ کے طور پہ، اور مجھے میں کاہل ہوں لکھنے والا تو مجھے تو پتہ ہے کہ جتنا آپ نے لکھا ہے تو بہت اس کے لیے بہت وقت چاہیے ہوتا ہے. اور پھر سیاحت. جی بالکل. تو ان کا آپ کے ساتھ اس پہ تعاون کیسا رہا؟ ان کا ایک بات ہے وجاہت کہ تعاون نہ ہوتا تو یہ سب کام نہ کر سکتی. یہ تعاون تھا. سچی سی بات ہے کہ کریڈٹ دینا پڑے گا ان کو، اور میں دیتی بھی ہوں. صحیح. تو باقی یہ ہے کہ یہ زندگی میں کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں. تو جہاں پر مجھے یہ سہولت ملی وہاں میں نے بھی کچھ سہولتیں ان کو دیں جو ایک خاتون خانہ جس کو نہیں برداشت کرتی ہے، لیکن وہ میں نے کی صرف اس لیے کہ میں بہت مجھے آزادی دی گئی تھی. آپا، تنہا سے پہلے جو آپ کے 3 ناول تھے، جی، کہیں میں نے دیکھا کہ کہیں آپ نے خود ان کے بارے میں ایک لفظ استعمال کیا، خواتین کا ادب. ہاں. اچھا، اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ خواتین کا ادب، میں نے بچپن میں حور اور زیب النساء میں نے بھی پڑھے، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ادب میں سیاسی سوال نہیں ہوں گے، وجودی سوال نہیں ہوں گے، معاشی ناانصافی کا ذکر نہیں آئے گا، اور سارا وقت مجھے یاد ہے کہ ہلکے نیلے رنگ کی ساڑی پہ بہت ہی غبار جیسا میک اپ کیا تھا اور فلاں رنگ کے بندے تھے، میرا تو دماغ اٹھ جاتا تھا کہ یار یہ اس کو ادب کیسے کہیں. ہاں صحیح بات. میرے خیال میں تو یہ کوئی صنف نہیں ہے ادب کی، یہ تو. ہاں. اب یہاں پر آپ کو تھوڑے سے انالیسس کرنے ہیں. پلیز، یہی میں چاہتا ہوں. انالیسس میں یہ ہے وجاہت، جیسے 5 سال کی 4 سال کی عمر سے بچہ 8 سال 9 سال تک ایک امیجنری دنیا میں رہتا ہے. پریوں کی کہانیاں، یعنی طلسمی کہانیاں، ہواؤں میں اڑنے کی کہانیاں، آگ دریا میں آگ لگنے کی، وہ اس دنیا میں رہتا ہے. اور اس کی سیٹسفیکشن کے لیے آپ کے ادیبوں کو وہ لٹریچر لکھنا ہے، وہ نظمیں کریٹ کرنی ہے تاکہ اس کی سیٹسفیکشن ملے، گروتھ ہو، وہ ایک بہت خوبصورت انداز میں اس کا وہ وقت بنے. اب اس کے بعد میں 11 12 13 آپ کا 20 سال تک کی ایج کا جو ہے وہ آپ کا وہ دور ہے جو آپ کا رومانس کا دور ہے، جذباتی دور ہے. ان ناولوں میں کیا ہے؟ ان ناولوں میں رومانس ہے، ان ناولوں میں کپڑے ہیں. آپ
اس عمر کی سائیکی دیکھیے، آپ نفسیات دیکھیے، آپ اس عمر کے تقاضے دیکھیے. اس میں کپڑوں کا شوق ہے، رنگوں کا شوق ہے. اگر آپ کہانی پڑھیں گے، کتاب پڑھیں گے، ناول پڑھیں گے، آپ کو اگر تھوڑے سے صفحات پہ ہیرو نظر نہیں آتا ہے، آپ کہتے ہیں وہ کہاں دفع ہو گیا ہے، ہیرو کیوں نہیں آیا ہے. اور وہ لمبی سی گاڑی کدھر ہے اس کی. لمبی سی گائے. یہ سارے اس ایج کے تقاضے ہیں. بعض پھر آپ کے پاس ایک میچورٹی کا وقت آتا ہے. وہ جب تک آپ اس دور کو وہ لٹریچر نہیں دیں گے. اب اگر فرض کریں کہ وہ رضیہ بٹ کو پڑھتے ہیں، وہ یہ اے آر خاتون کو پڑھتے ہیں. اے آر خاتون کو تو میں تھوڑا سا ڈسٹنکشن اس لیے بھی دیتی ہوں کہ انہوں نے 20ویں صدی کی جو ابتدائی صدیاں ہیں، دوسری، تیسری، چوتھی دہائی میں لکھنؤ اور اس کا یو پی کے کلچر کو جس طرح پریزنٹ کیا ہے نا، اور مسلم اشرافیہ کو، وہ اپنی مثال آپ ہے. اور ان کی وہ تینوں ناول بڑے کمال کے ہیں، شمع، افشاں اور تصویر. تو مطلب یہ ہے کہ آفٹر آل اس عمر کے بعد میں جب تھوڑی مینٹل میچورٹی آتی ہے تو وہ یہاں سے اٹھ کے اچھی اوپر کی منزل کی طرف ٹریول کرتا ہے. اور پھر تقریباً 30 ایئرس کے بعد میں اگر وہ مینٹلی میچور ہو گیا ہے تو وہ سنجیدہ لٹریچر پڑھے گا. یہ اس کی عمر کے تقاضے ہیں. آپ کو اس میں عمر کے مطابق لٹریچر تخلیق کرنا ہے. اور یہ جو پاپولر فکشن ہے، جس میں جیسے آپ نے کہا ساڑیوں کی ڈسکرپشن، میک اپ کی تفصیلات، شادیوں کی باقی ساری جو چیزیں ہیں، یہ وہ اپنی سراؤنڈنگز میں ساری چیزوں کو دیکھتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ اس دور کو بچوں سے ان کے رومانس کے دن نہیں چھیننے چاہیے، لیکن ان کو ذرا یہ ہے میچور ہو جاتے ہیں. آپ دیکھ لیتے ہیں. آپ میں 10 بستہ آپ سے اختلاف تو خیر کیا کروں گا، نہیں، میں آپ کی توجہ دلانا چاہ رہا ہوں جی کہ ہمارے ساتھ ساتھ چیزیں ہوتی ہیں نا، جی سارا وقت وہ نہیں چل سکتا، دوسرے نمونے بھی بیچ میں آنے چاہیے. آپا ایک خاتون ہوتی تھی، مجھے یقین ہے کہ آپ نے بھی انہیں پڑھا ہوگا، کیونکہ میں نے بہت بچپن میں انہیں پڑھا اور ابھی تک میرے ذہن پہ ان کی وحیدہ نسیم، حیدرآباد دکن کی تحریک. کیا بات ہے ان کی، کیا بات تھی ان کی. اتنی خوبصورت تاریخی کہانیاں انہوں نے لکھی کہ اور منظر نگاری اتنی کمال کی کہانیاں تھیں، اتنی کمال کی کہانی کہ آپ اگر کہانی شروع کرتی ہیں تو آپ چھوڑ نہیں سکتی ہیں بیچ میں سے. اب یہاں چھوٹی سی آپ کو میں ایک سناتی ہوں کہ میری گھر کی جب پارٹیشن ہوئی تو گھر کی جو ساری جو پھپھیاں تھیں، خالائیں تھیں، مامیاں تھیں، ساری ایک ہی گھر میں آ کر، نہ سارے لوگ ایک ہی گھر میں آ کر، تو یہ عورتیں جو تھیں یہ اپنے شوہروں کے ساتھ میں، ان کی پوسٹنگ کہیں لکھنؤ، کہیں کانپور، کہیں دلی وغیرہ میں ہوئی تھی، تو یہ تھوڑا پڑھتی تھیں، کہانیاں پڑھتی تھیں. تو انہوں نے پھر گھر میں، ان دنوں میں ہمارے گھر میں حور آتا تھا، زیب النساء آتا تھا، ایک پرچہ آتا تھا ان کا شمع، 20ویں صدی آتی تھی، پھر بطول آتا تھا، اس سے بہت پہلے تہذیب نسواں، یہ پرچے آتے تھے. تو وہ دوپہر میں، گرمیوں کی دوپہروں میں اور سردیوں کی راتوں میں وہ ایک گیٹ ٹوگیدر کرتی تھیں. اس میں ساری عورتیں اکٹھی ہو جاتی تھیں اور ایک ان میں سے افسانہ شروع کرتی تھی، سناتی تھی. اور پھر وہ اتنی پڑھی لکھی نہیں تھی، وہ کوئی 7ویں پڑھی تھی، کوئی 8ویں پڑھی تھی، کسی نے میٹرک کیا تھا. وہ کرٹیسائز کرتی تھیں ان کیریکٹرز کو، اور وہ یعنی نا ان کو شعور تھا یہ کہ فلاں جو ہے نا اس نے یہ کام اچھا نہیں کیا، یہ چیز ٹھیک نہیں کی. تو ہم بھی اس میں بچے تھے، ہم بھی بیٹھ کر سنتے تھے. تو وہ ایک طرح تربیت آپ کی ہوتی ہے. پڑھتے جاتے ہیں آپ کے اندر ایک انالیسس آتا جاتا ہے کہ یہ چیز اب بہت زیادہ جب ریپیٹ ہوتی ہیں چیزیں تو وہ خود ذہن اس کو قبول کرنے سے انکاری کر دیتا ہے، وہ خود ایڈوانسمنٹ پر پھر آ جاتا ہے. تو یہ ایک طرح تربیت کا وہ ایلیمنٹ ہے. اب ہم نے کسی سے نہیں مطلب کیا، ناول لکھا، پہلا ناول ہی لکھا،
क्योंकि इतना पड़ा था। तो वही तरह लुगत मौजूद थी, जुमले की तरतीब मौजूद थी, और ये मालूम था कि पढ़ने वाला इसको कैसे अब्जॉर्व करेगा, और इसमें एक ढीलापन नहीं होना चाहिए, इसमें कसाव हो, चुस्ती, कफायत लफ्जी। हाँ, आपकी नस्र पे तो खैर अभी बात होना है, और अभी तो आपके काम के बड़े हिस्से जो है एक निशस्त में उनका सबका अहाता नहीं किया जा सकता। तो हमें बताया गया कि हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, लेकिन आपा हम आपसे एक निशस्त और करेंगे, कोई बात नहीं, ताकि वो जो बाकी काम है उस पर भी बातचीत हो पाए। मैं आपका आपका बहुत शुक्रिया, बेहद शुक्रगुजार बहुत हूं। शुक्रिया कि आपकी बेहद आपने नवाजिश। बुलाया, और- मुझे मौका दिया और बात हम भी करने का। साहब अभी हमने एक आपके साथ एक निशस्त फिर आपको ज़हमत देंगे, आपकी बेहद मेहरबानी। तो नाजरीन, पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्राम सदरंग में ये थी हमारी पहली निशस्त, मुमताज़ अफसाना निगार, सफ़रनामा निगार, नावल निगार, कॉलमिस्ट, माहिर तालीम मोहतरमा सलमा ऐवान से। मोहतरमा सलमा ऐवान से हम एक निशस्त और रखेंगे जिसमें इनके काम के भी बेशुमार ज़ाविये और जहतें ऐसी हैं जिन पे आज अभी बात नहीं हो सकी। फ़िलहाल आप पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्राम सतरंग से वजाहत मसूद को इजाज़त दीजिए। आदाब।